अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक ऐसा सेंटेंस जिसने कैंसर की तरह हमारी सोसाइटी को तबाह करके रख दिया है और वो सेंटेंस है कि लोग क्या कहेंगे। अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आप इस सेंटेंस से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ होंगे कि लोग क्या कहेंगे। इन तीन लफ्ज़ों में इतनी ताकत है कि ये आपके ख्वाबों की जड़ें काट सकते हैं। ना सिर्फ ये बल्कि ये जो अल्फाज हैं ये सोसाइटी की प्रोग्रेशन को रोकते हैं। कुछ लोगों के ख्वाब और कुछ लोगों की इंस्पायरेशंस जो होती हैं वो सिर्फ इस वजह से अधूरी रह जाती हैं कि लोग क्या कहें। देखें, इस बात में तो कोई शक नहीं कि हर सोसाइटी की कुछ अच्छी वैल्यूज़ होती हैं और वो ये तमाम वैल्यूज़ जो हैं ये डिटरमिन करती हैं कि सोसाइटी जो है वो किस हद तक सिविलाइज्ड है। लेकिन ये सारी वैल्यूज़ आहिस्ता आहिस्ता हिस्ट्री के साथ साथ चेंज भी होती हैं, डेवलप भी होती हैं और ऑल्टर की जाती हैं। अब पाकिस्तान की ऐसा कोई इतनी लंबी चौड़ी हिस्ट्री तो है नहीं। वी केम फ्रॉम सब कॉन्टिनेंट। और अगर आपको लगता है कि हमारे यहाँ जो सोसाइटल वैल्यूज़ हैं वो इस्लामिक कल्चर से डिराइव्ड हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमारा सिर्फ इस बात से डर के रह जाना कि लोग क्या कहेंगे, ये बात साफ जाहिर करती है कि हमारे जो एंसेस्टर्स थे उन्होंने गुलामी की ज़िंदगी गुजारी और हमारा इस हद तक इस चीज़ को लेकर सोचना कि लोग क्या कहेंगे, ये बात सिर्फ जाहिर करती है कि हम मेंटली इतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं। एंड दिस इज़ अ साइकोलॉजिकल इशू। आपको डेली लाइफ की रूटीन के अंदर इस हद तक चीज़ें नजर आएंगी जिन पे ठप्पा लगा हुआ होता है। दे वर स्टैम्प्ड कि लोग क्या कहेंगे और मैं इनकी एग्जांपल्स आपको देने वाला हूँ। अब देखें कि हमारे यहाँ जो मिडिल क्लास फैमिलीज होती हैं या लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज होती हैं वो सिर्फ इस एक जुमले की वजह से किस हद तक फाइनेंशियल बर्डन में चली जाती है। एंड दे विल कीप ऑन टेकिंग लोन्स ताकि वो अपने ख़ानदान में किसी तरीके से फिट इन हो सके। लेकिन क्यों? अब अगर कोई ऐसी फैमिली जो कि लोअर मिडिल क्लास से बिलोंग करती है और फाइनेंशियली थोड़े से वो प्रॉब्लम में है तो वो अगर किसी शादी पे जाएंगे तो आपको पता है हमारे यहाँ एक कल्चर होता है कि हमने सलामी देनी होती है या दुल्हा दुल्हन के जो गिफ्ट्स दिए जाते हैं, हर शादी में ऐसा होता है। तो वो फैमिली जो है वो इस प्रेशर में रहती है कि बजाय इसके कि बल्कि वो फैमिली ये सोच के गिफ्ट्स दे कि उनकी जेब कितनी इजाज़त देती है, बल्कि वो ये नहीं सोचते, वो ये सोच के गिफ्ट देते हैं कि बाकी लोग क्या कहेंगे। अब इस चीज़ की बहुत सारी एग्जांपल्स मौजूद हैं। इनमें से एक बड़ी है कि आपकी अपनी कास्ट से बाहर शादी, जो हमारे यहाँ एक ज़ात का और कौम का सिस्टम बना हुआ है। अगर उससे बाहर कोई शादी की ख्वाहिश कर ले तो एक नया झगड़ा और नया फसाद खड़ा हो जाए। और आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान में आउट ऑफ कास्ट शादी करना इज़ अनएक्सेप्टेबल इन रूरल एरियाज़। ठीक है, अर्बन तो हम कह सकते हैं कि जिन सिटीज़ में तो कुछ चेंजेस आने शुरू हो गई, बट हमारी 90% पॉपुलेशन तो रूरल एरियाज़ में रहती है और रूरल एरियाज़ के अंदर इस हद तक ये चीज़ चलती है कि आप अपने कास्ट से बाहर शादी नहीं कर सकते। अगर आपने अपनी पसंद का इजहार कर भी दिया तो इट इज़ नॉट गोइंग टू हैपन। आपको इस हद तक रेजिस्टेंस मिलेगी कि वहाँ पे इतनी लड़ाइयाँ हो जाती हैं कि समहाउ बातें जो हैं वो कत्ल व गारत तक पहुँच जाती हैं। अब कास्ट के अंदर शादी करने में किसी किस्म की और कोई बुराई नहीं है, ना मुआशी तौर पर ना मुआशरती तौर पर। तो उसमें जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो सिर्फ आपके दिमाग का खलल है कि जी हम किसी और कास्ट में शादी क्यों करें। और फिर सिर्फ ये भी नहीं है कि देखें, औलाद के हाथ माँ बाप जो होते हैं वो बहुत मजबूर होते हैं, वो कर भी दें, बट देयर इज़ दिस थिंग कि लोग क्या कहेंगे या उनकी अपने ख़ानदान में लोग किस तरह की बातें करेंगे कि अगर उन्होंने अपनी बेटी या बेटे की शादी किसी और कास्ट में करी। एंड एक्चुअली दैट्स द ओनली थिंग दैट प्रिवेंट्स देम। और वो उनको उस चीज़ की इजाज़त भी नहीं मिलती। और फिर होता क्या है कि अगर कोई बच्चा या बच्ची मजबूर होकर कहीं और शादी कर भी ले तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। और जो दो लोग हैं वो पसंद की शादी इस वजह से नहीं कर पाते कि लोग क्या कहें। ओके, सपोज़ बहुत से ऐसे प्रोफेशंस हैं जो कि बहुत रिस्पेक्टेबल हैं, डॉक्टर्स की, इंजीनियरिंग, या हम जो हैं वो उस एरा से बिलोंग करते हैं कि जिसमें सिर्फ साइंसेज ही पढ़ाई जाती हैं, आर्ट्स का तो कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं होता। तो बिज़नेस बाद में आया। तो अगर तो ये तो 3-4 रिस्पेक्टेड प्रोफेशंस हैं, अगर आप इससे बाहर निकलने की कोशिश करें तो आपको रेजिस्टेंस नज़र आती है पेरेंट्स की तरफ से। अगर पेरेंट्स की तरफ से नहीं आएगी तो आपके ख़ानदान वालों की तरफ से आएगी और आपके पेरेंट्स एट द एंड यही कहेंगे कि यार तुम अगर इंजीनियर है उसका बेटा अगर उसको म्यूजिशियन बनना है तो कहेंगे यार तुम मिरासी बनेगा। मतलब लोग क्या कहेंगे, दे आर ओनली कंसर्न्ड अबाउट व्हाट अदर्स हैव टू से अबाउट देम, व्हिच इज़ अ बिग सोसाइटल इशू and it needs to be addressed। अब अगर एक बच्चा म्यूज़िक या आर्ट्स की तरफ जाना चाहता है और वो उसमें अच्छा भी है
تو کیوں آپ اس کو پریونٹ کر رہے ہیں کہ وہ اپنی نیچرل ایبیلٹیز کو وہاں پہ ہی پرفارم ہونے دے جہاں پہ اس کی ضرورت ہے، جہاں پہ اس کا انٹرسٹ بھی ہے؟ لیکن نہیں، ہم کیونکہ اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے کہ جی ہمارے ہاں خاندان والے کیا کہیں گے اور لوگ کیا کہیں گے، تو ہم اس بچے کو وہاں سے اٹھائیں گے اور کسی ایسی ڈائریکشن میں پھینکیں گے کہ جہاں وہ کبھی بھی اپنی زندگی سکون سے نہیں گزار پائے گا۔ پھر ایک بہت ہی بڑا جو ہماری سوسائٹی میں ایشو ڈیولپ ہو رہا ہے اور ریسنٹ پاسٹ میں یہ چیز بہت زیادہ ہو گئی ہے، وہ ہے ڈائیورس۔ اب ڈائیورس جو ہے، بالکل بھی کوئی بھی کپل ڈائیورس کا فیصلہ خوشی سے نہیں لیتا، نہ ہی لے سکتا ہے۔ اینڈ ہماری جو اسلامک ٹیچنگز ہیں وہ بھی یہی بتاتی ہیں کہ اٹس دا تھنگ جو کہ آپ سب سے اینڈ پہ جس کا آپ استعمال کریں۔ لیکن اینڈ جو ہے وہ تو آف کورس وہ دو جو پارٹنرز ہیں انہوں نے ہی ڈٹرمن کرنا ہے، نہ کہ سوسائٹی نے۔ اب اگر ایک کپل نہیں رہ پا رہا، اور ہمارے ہاں جو موسٹلی کیسز ہوتے ہیں اس میں مار پیٹ بھی شامل ہوتی ہے، گالی گلوچ شامل ہوتا ہے، اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو پھر آپ کو کون ڈائیورس لینے سے روک سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، ایٹ دیٹ پوائنٹ ڈائیورس از جسٹیفائڈ۔ لیکن ہمارے ہاں کیا پرابلم ہے کہ ہم وہ سب سہیں گے، کیوں؟ کیونکہ لوگ کیا کہیں گے۔ کوئی بھی لڑکی یا کوئی بھی لڑکا اس مینٹل پریشر میں رہ کر اپنا ریلیشن شپ نہیں چلا سکتا۔ اگر وہ ایک دوسرے سے خوش نہیں ہے اور دیر آر پرابلمس، تو پھر اور انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم لوگ ساتھ نہیں رہ سکتے، تو پھر اب جتنی بھی کوشش کر لیں ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ پرابلم بڑھتے چلے جائیں گے اور پھر بات وہیں تک آئے گی۔ اور اگر تو موسٹ آف دا کیسز جن میں گالی گلوچ یا لڑائی ہوتی ہے، اور آف کورس جس میں ہمارے رورل ایریاز میں تو یہ ہوتا ہے کہ ہم نے عورت کو دبا کے رکھا ہوا ہے، تو دیٹس اے بگ ایشو۔ اور اس چیز کو اگر آپ نے روکنا ہے تو پھر آپ کو اس چیز کو نارملائز کرنا پڑے گا۔ طلاق ایک ناپسندیدہ عمل ضرور ہے، لیکن یہ نجات کا بھی تو ذریعہ ہے۔ آخر اس کو کسی ریزن سے رکھا گیا ہے۔ اگر آپ دو لوگ ایک کپل جو ہے وہ نہیں رہ پا رہے، تو ان کو اس چیز کی آپشن ہے کہ دے کین بی سیپریٹڈ فرام ایچ ادر، اور اسی چیز کو نارملائز کیا گیا ہے اسلام میں بھی۔ سو ہمارے یہاں اس طرح ہوتا ہے کہ مار پیٹ سہ لو، لیکن آپ نے رشتہ نہیں توڑنا، کیونکہ لوگ کیا کہیں گے، اینڈ دیٹس اے بیڈ تھنگ ٹو ڈو۔ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ اس حد تک لمبا چلتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب یہ کچھ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں جن کو آپ اگنور کر سکیں، اب ایک اسٹیریوٹائپ بن چکا ہے، تو اس سے ہم کیسے باہر آئیں گے؟ ہاؤ ٹو فکس دس اسٹیریوٹائپ؟ ابو آل، ہو از گوئنگ ٹو فکس دیم؟ دیز سوسائٹل ایشوز جو کہ اس حد تک بڑھ چکے ہیں، آخر ان کا کس کے پاس ان کا حل ہے؟ ہماری ڈفرینٹ انڈسٹریز کو اس چیز پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری گورنمنٹ کو بھی کچھ انیشیٹوز لینے ہوں، کچھ لاز ایسے بنانے کی ضرورت ہے جن کی بیسس پہ ہم ایسے بہت سے اسٹیریوٹائپس سے اپنے آنے والے بچوں کی جان چھڑوا سکتے ہیں۔ نان پروفٹ آرگنائزیشنز کو ایک ڈیپ اسٹڈی کنڈکٹ کر کے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آئی ڈونٹ نو نان پروفٹ آرگنائزیشنز اس وقت کر کیا رہی ہیں۔ اب آخر کیوں ہم لوگ اس چیز کو اتنا سیریس لے لیتے ہیں کہ یہ سینٹنس ہمارے بچوں کی زندگی تک تباہ کر دیتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہمیں آزادی سے جینا ابھی تک آیا ہی نہیں۔ لوگ آخر کیوں اتنا ڈرتے ہیں کہ ان کے ایکشنز، ڈریسنگ سے لے کے اٹھنا بیٹھنا، ہر ایک چیز اسی بات سے کنیکٹڈ ہے کہ what others will think about them۔ دیکھیں آن ایوریج ہمارے ہاں اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو تقریباً 30 ایئرس کی ایج میں آپ کی شادی ہوگی، یا سپوز آپ 30 ایئرس کی ایج میں پیرنٹ بن جاتے ہیں، اور آپ کو وقت ملتا ہے تقریباً 5 ایئرس کا فردر کہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو اس کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے۔ اور اس 30 ایئرس کی ایج یا 35 ایئرس کی ایج میں آپ نے بھی تو سوسائٹی میں سے کچھ سیکھا ہوتا ہے، آپ کو بھی تو یہ پرابلمس فیس کرنے آئے ہوں گے کہ لوگ کیا کہیں، اور ان چیزوں کی وجہ سے آپ نے کتنی ایسی چیزیں جو آپ کرنا چاہتے ہوں گے اور آپ نہیں کر پائے ہوں گے۔ تو اٹس دا رائٹ ٹائم کہ اب آپ اپنے بچوں کو اس چیز سے نکالیں، ان کو گائیڈ کریں کہ جناب ایسا نہیں ہوتا، یو ہیو ٹو ڈو وٹ یو تھنک یو شوڈ ڈو۔ آپ کو بچوں کے اندر کانفیڈنس صرف اسی صورت میں ہی لے کے آ پائیں گے اگر آپ ان کو یہ بتائیں گے کہ یار اپنے انداز میں زندگی جینا سیکھیں۔ آف کورس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو اتنی دے دیں چیزیں کہ آزادی دے دیں کہ وہ باہر ہو جائیں، لاز ہی بریک کرنا شروع کر دیں۔ آپ کو ان لاز کے اندر رہتے ہوئے ان کو یہ بتانا ہے کہ آپ اپنا کانفیڈنس کیسے بلڈ کر سکتے ہیں، ہاؤ ڈو یو میک تھنگس
गुड फॉर योर सेल्फ, और आप ये ना सोचें कि लोग क्या कहेंगे। ओनली देन यू कैन सक्सीड इन वट एवर यू आर डूइंग। और जब तक आप इस तरह के स्टीरियोटाइप से खुद बाहर नहीं आ पाएंगे, तब तक आप अपने बच्चों को भी कॉन्फिडेंस नहीं दे पाएंगे। अब ये टॉपिक इतना बड़ा है कि आई हैव डिसाइडेड कि इसको मैं डिवाइड करूँ 3 to 4 एपिसोड्स में। सो आई विल बी बैक विद एन अदर एपिसोड, और मैं उसको मज़ीद एलेबरेट करूँगा उसको मल्टीपल चीज़ों में, क्योंकि इसमें अब एक और चीज़ भी आ रही है, प्रोबेबली दैट्स जेंडर स्पेसिफिक इशू। सो आई विल बी एड्रेसिंग दैट इन द नेक्स्ट एपिसोड। और अब चूंकि ये एक रियल प्रॉब्लम है, तो सो वी नीड टू फाइंड अ सोल्यूशन फॉर इट एज वेल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने बच्चों को ऐसी ज़िंदगी दें कि वो खुल के जी सकें। वी विल बी बैक विद अनदर वीडियो।